अस्सलामु अलैकुम। अब तक के साथ मैं सना कहवान। सबसे पहले शामिल करेंगे हेडलाइंस। एक साल के दौरान मुल्क में महंगाई का तूफान, खाने पीने की अशिया की कीमतों में 16% से जायद इजाफा। विफाकी इदारा शुमारियात के मुताबिक टमाटर की कीमत में 436% इजाफा हुआ। आटा और घी 17, दालें 54, गोश्त 13% महंगा। गैस चार्जेस 55, गाड़ियां 18, तामीराती सामान 17% महंगा। पीटीआई हुकूमत ने 14 माह में 10 अरब डॉलर से जायद का गैर मुल्की कर्जा ले लिया। वजीर इक्तिसादी अमूर हमाद अजहर का कौमी असम्बली में तहरीरी जवाब। कर्ज देने वाले मुमालिक में चीन, सऊदी अरब, फ्रांस और जर्मनी शामिल। डॉलर महंगा होने से मुल्क पर बैठे बिठाए 2600 अरब रुपए का कर्जा चढ़ गया। हुकूमत ने सरकारी इदारों को कागज से पाक करने का फैसला कर लिया। डिजिटल पाकिस्तान मुहिम की इफ्तिताही तकरीब आज वजीर आजम हाउस में होगी। वजीर आजम इमरान खान मुहिम का इफ्तिताह करेंगे। मुहिम के तहत सरकारी इदारों के दरमियान खतो किताबत को डिजिटल बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कानूनी मामलात निपटाने के लिए काबीना की कमेटी तश्कील दे दी। विफाकी वज़ीर कानून फरूक नसीम चेयरमैन मुकर्रर। अटॉर्नी जनरल और आज़म सवाती रुकन शहजाद अकबर मुआविन रुकन होंगे। सेनेटर शिबली फराद का कहना है कि हर मामले को अदालतों में ले जाना पार्लियामेंट को कमजोर करने के मुतरादिफ है। आइंदा साल 2 लाख पाकिस्तानी फरीज़ाए हज अदा करेंगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहिदे पर दस्तखत। मिना, मुज़दलिफ़ा, अराफात में शिकायत के अजाले के लिए जॉइंट वर्किंग कमेटी के क़याम का फैसला। पाकिस्तान की रोड टू मक्का प्रोजेक्ट का दायरा लाहौर, पेशावर, मुल्तान और कराची तक बढ़ाने की दरख्वास्त। लंदन में इलाज के लिए मौजूद नवाज शरीफ की हॉर्ले स्ट्रीट क्लिनिक आमद। साबिक वज़ीर आज़म के दांतों की फीलिंग की गई। हुसैन नवाज, डॉक्टर अदनान भी नवाज शरीफ के हमरा थे। सजावल में दड़ो पुलिस की अबराल रोड पर कार्रवाई। 2 डाकू गिरफ्तार। असलहा, नकदी, मोटरसाइकिल बरामद। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान के खिलाफ 35 से जायद डकैती और कत्ल के मुकदमात दर्ज हैं। गुजरावाला में चोरी, डकैती, कत्ल और लूटमार की मुतादिद वारदातों में मुलव्विस 5 मुल्जिमान ज़ेरे हिरासत। असलहा, लाखों रुपए नकदी, मोटरसाइकिल मसरूका बरामद। हाफिजाबाद से 6 मनशियात फरोश गिरफ्तार। 1 किलो से जायद चर्स और 1400 ग्राम हेरोइन बरामद। फैसलाबाद के इलाके डिजकोट में चोर दुकान से मोटरसाइकिल ले उड़े। चोरी की सीसीटीवी फुटेज अब तक ने हासिल कर ली। फुटेज के बावजूद मुल्जिमान पुलिस की पहुंच से दूर। जानिया हम खबर। इलेक्शन कमीशन के 2 अरकान की तकर्रुरी का मामला फिर खटाई में जा पड़ा। पार्लिमानी कमेटी का इजलास बेनतीजा खत्म। हुकूमत अपोजिशन में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तैनाती एक साथ करने पर इत्तफाक। इलेक्शन कमीशन के तीनों ओहदों पर तैनाती के लिए पार्लिमानी कमेटी का इजलास आइंदा हफ्ते होगा। कमेटी की सरबराह शीरी मजारी कहती हैं आइंदा हफ्ते इत्तफाक राय कर लिया जाएगा। अपोजिशन और हुकूमत की पार्लिमानी कमेटी में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तैनाती एक साथ करने पर इत्तफाक। पार्लियामेंट हाउस में इलेक्शन कमीशन के अरकान की तैनाती के लिए चेयरपर्सन शेरी मजारी की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें हुकूमत और अपोजिशन अरकान ने शिरकत की। ताहम इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। कमेटी सरबराह ने बताया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान का फैसला एक साथ करने पर इत्तफाक किया गया है। इलेक्शन कमीशन को गैर फाल होने से बचाने के लिए अदालत से रजू करेंगे। कमेटी होलिस्टिकली तीनों अपॉइंटमेंट्स पे इकट्ठे कंसेंसस करेगी। क्यों हम कंसेंसस की तरफ जा रहे हैं तो बेहतर है कि तीनों पोजीशंस पे इकट्ठी डिबेट हो जाए। तो इंशाल्लाह हमारी उम्मीद है अगले हफ्ते हम मीटिंग कॉल करके तीनों पे कंसेंसस से डिसीजन कर लेंगे। अपोजिशन अरकान ने भी तीनों ओहदों पर तकर्री एक साथ करने के मुत्तफिका फैसले को दोहराते हुए कहा कि जो हुकूमत आर्मी चीफ की तोसी का नोटिफिकेशन दुरुस्त न कर सके उससे इतनी बड़ी तवक्को नहीं होनी चाहिए। 6 महीने में जब आपसे एक एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन जारी नहीं हो रहा
تو یہ کام جو ہے وہ اس کا بھی وہی حال ہے. چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ بڑی عام جو ہے وہ پوسٹ ہے. تو ہم یہ چاہ رہے تھے کہ پورا الیکشن کمیشن جو ہے وہ تشکیل پا جائے. جب 3 ممبر آئے, 2 ممبرز اور 1 چیف الیکشن کمشنر کا فیصلہ ہو جائے گا تو ہمارا الیکشن کمیشن مکمل ہو جائے گا. الیکشن کمیشن کے تینوں عہدوں کی تعیناتی سے متعلق پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آئندہ ہفتے ہوگا. دوسری جانب متحدہ اپوزیشن نے چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے معاملے پر سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی. درخواست میں الیکشن کمیشن اور وفاق دونوں کو فریق بنایا گیا ہے. درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ پارلیمانی کمیٹی میں اتفاق نہ ہونے کے بعد آرٹیکل 213 خاموش ہے, جس سے آئینی بحران پیدا ہو جائے گا. درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ 5 دسمبر کے بعد پیدا ہونے والے ممکنہ آئینی بحران کو حل کرنے کے لیے مناسب فیصلہ کرے. ساتھ ہی رپورٹر ثاقب عباسی کے ساتھ ادیب کاکڑ, اسلام آباد. اب تک. تحریک انصاف کے سینئر رہنما حامد خان نے پارٹی کی جانب سے شو کاز نوٹس کا جواب دیا. حامد خان نے کسی بھی حالت میں پارٹی چھوڑنے سے انکار کر دیا. اپنے جواب میں انہوں نے لکھا کہ کوئی بھی مفاد پرست لینڈ مافیا, شوگر اور کرپٹ مافیا مجھے پارٹی سے نہیں نکال سکتا. پارٹی ورکرز کو شیطانی قوتوں کا نشانہ بننے نہیں دوں گا. تحریک انصاف کی جانب سے شوکاز نوٹس پر سینئر قانون دان حامد خان کا جواب. تحریک انصاف چھوڑنے سے انکار کر دیا. تحریک انصاف کے بانی رکن حامد خان نے شوکاز نوٹس کے جواب میں کہا کہ 1 دسمبر کو میڈیا کے ذریعے شوکاز نوٹس کا پتہ چلا, اس لیے جواب بھی میڈیا کے توسط سے ہی دے رہا ہوں. اظہار وجہ کا نوٹس سوشل میڈیا سمیت ہر جگہ پر شیئر کیا گیا جو بدنیتی پر مبنی فعل ہے. حامد خان نے اپنے جواب میں مرکزی سیکرٹری جنرل تحریک انصاف عامر محمود کیانی سے سوال اٹھایا کہ شوکاز نوٹس میں یہ نہیں بتایا گیا کہ میں نے پارٹی چیئرمین کے خلاف کب اور کہاں بات کی. یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ میری وجہ سے پارٹی کو کیا نقصان پہنچا. اظہار وجہ کا نوٹس دیے بغیر ہی پارٹی رکنیت معطل کی گئی, جس کو چیلنج کروں گا. حامد خان نے کہا کہ کوئی بھی مفاد پرست زمین پر قبضہ کرنے والا شوگر اور کرپٹ مافیا مجھے پارٹی سے نہیں نکال سکتا. میری آواز پارٹی ورکرز کی آواز ہے. میں پارٹی ورکرز کو شیطانی قوتوں کا نشانہ بننے نہیں دوں گا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے جہلم کے قریب فائرنگ رینج کا دورہ کیا. عارف الوی نے 39ویں میگا شوٹنگ مقابلوں کی اختتامی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی. شوٹنگ مقابلوں میں تینوں مسلح افواج اور دیگر اداروں کے 953 نشانہ بازوں کے علاوہ صدر مملکت اور آرمی چیف نے بھی حصہ لیا. جوانوں سے خطاب میں صدر مملکت نے کہا کہ نشانہ بازی سپاہیوں کی بنیادی مہارت ہے. غزالہ نورین کی رپورٹ. صدر مملکت عارف الوی کا جہلم کے قریب فائرنگ رینج کا دورہ. آمد پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے استقبال کیا. صدر مملکت نے 39ویں میگا شوٹ مقابلوں کی اختتامی تقریب میں شرکت کی. ISPR کے مطابق شوٹنگ مقابلوں میں تینوں مسلح افواج اور دیگر اداروں کے 953 نشانہ بازوں کے علاوہ مختلف جنگی کارروائیوں میں زخمی ہونے والے افسروں اور جوانوں نے حصہ لیا. ISPR کے مطابق نشانہ بازی کے مقابلے پاک فوج نے جیت لیے. منگلا کور کے سپاہی محمد ندیم نے ماسٹر آف آرمز اور لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ ادریس رشید نے پریزیڈنٹ کپ ٹرافی حاصل کی. پاک بحریہ نے پرائم منسٹر اسکیل 8 آرمز کے مقابلے جیتے. صدر مملکت اور آرمی چیف نے بھی نشانہ بازی کے مقابلوں میں حصہ لیا. اس موقع پر صدر مملکت نے نشانہ بازوں کی شاندار مہارت کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ نشانہ بازی سپاہیوں کی بنیادی مہارت ہے. قومی مقاصد کی تکمیل شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کا بہترین طریقہ ہے. گزشتہ 1 سال کے دوران کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں 16.53% اضافہ ہوا. وفاقی ادارہ شماریات کے جاری اعداد و شمار کے مطابق نومبر میں مہنگائی کی شرح میں نومبر 2018 کے مقابلے میں 12.67% اضافہ ہوا، جبکہ اکتوبر 2019 کے مقابلے میں مہنگائی 1.34% بڑھ گئی ہے. عامر سیال کی رپورٹ. نومبر 2018 کے مقابلے میں نومبر 2019 میں مہنگائی کی شرح 12.67% ریکارڈ. رواں مالی سال کے پہلے 5 ماہ میں گزشتہ سال کے مقابلے میں مہنگائی کی شرح 10.80% رہی. وفاقی ادارہ شماریات کے جاری اعداد و شمار کے مطابق سالانہ بنیادوں پر نومبر کے دوران ٹماٹر کی قیمت میں 436% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. ایک سال میں پیاز 156%، گیس چارجز 55%، دال مونگ 54%، آلو 42%، دال ماش 41%،
41% और ताज़ा सब्जियां 40% महंगे हुए। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट में बताया गया है कि गुज़श्ता एक साल में चीनी 33%, मक्खन 31%, बिजली की कीमतों में 19%, गाड़ियां 18%, तामीराती सामान 17%, चाय 17%, आटा और घी 17%, गोश्त 13% और खुश्क दूध 11% महंगे हुए। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर की निस्बत नवंबर में टमाटर की कीमत में 149% इजाफा हुआ, दाल माश 12%, दाल मूंग 8%, गंदम और आलू 7%, आटा 5%, प्याज 5%, वुलन रेडीमेड गारमेंट्स 3.5% और खुश्क मेवाजात 3% महंगे हुए। अल्फाज को जाहो जलाल बख्शने और शायर इनकलाब का एजाज पाने वाले नामवर शायर जोश मली आबादी की 121वीं सालगिरह आज अकीदत व एहतराम से मनाई जा रही है। कायद में मौसम का रंग बदल गया मगर डेंगू के वार नहीं थम सके। 24 घंटों में डेंगू बुखार से 72 अफराद मुतासिर, जबकि रवां साल डेंगू से हलाक होने वाले अफराद की तादाद 44 हो गई है। कल शहर में 14,000 से ज्यादा अफराद डेंगू मच्छर का शिकार बन गए। रवां साल डेंगू मच्छर 44 अफराद को निगल गया। मासूम शीरख्वार बच्चे भी डेंगू के वार से ना बच सके। डेंगू कंट्रोल एंड सर्विलेंस सेल के डायरेक्टर डॉक्टर इकबाल के मुताबिक रवां साल डेंगू के केसेस बढ़ने की इतलात का महकमा सेहत सिंध को पहले से आगाह कर दिया गया था। यही खदशा जाहिर किया गया था कि मौसम की शिद्दत की बिना पर डेंगू केसेस तेजी से रिकॉर्ड होंगे। सिंध गवर्नमेंट ने उसकी प्लानिंग हमने पहले से ही कर ली थी। कोई जून जुलाई में हमने तमाम डिपार्टमेंट्स को, खुद अपने हेल्थ डिपार्टमेंट में हॉस्पिटल्स को प्रिवेंशन और कंट्रोल मेजर्स की एडवाइजरी इशू कर दी थी। डॉक्टर इकबाल के मुताबिक शहर भर में फ्यूमिगेशन का अमल जारी है, ताहम डेंगू का मच्छर घर के बाहर नहीं घर के अंदर पलता है। यही वजूहात हैं कि शहरियों को घर के अंदर सख्त तदाबीर करने की जरूरत है। घर में स्प्रे होता है, IRS हम कहते हैं, इंडोर रेजिडुअल स्प्रे और फ्यूमिगेशन। फिर लार्वासिडल एक केमिकल होता है जो खड़े हुए पानी में, साफ पानी में डाला जाता है ताकि मच्छर की अफजाइश को खत्म किया जा सके। डेंगू सर्विलेंस सेल से जारी होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल गुज़िश्ता 3 माह में डेंगू केसेस में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और इसी दौरान डेंगू बुखार से मरने वालों की तादाद में भी इजाफा हुआ है। सबा सुल्तान, कराची, अब तक। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने कहा कि बलोचिस्तान को करप्शन के नासूर से पाक करने का अज़्म कर रखा है। जिम्मेदारी के तायुन के साथ सजा का अमल नागुज़ीर है। वो कोयटा इंसदाद बदउनवानी के मुतालिक मुनक्किदा तकरीब से खिताब कर रहे थे।